बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जंग यमामा ये वो जंग है जिसमें अरब में इतना खून बहाने की जंग आज तक नहीं हुई, जो ख़त्म नबूवत के नाम पर यमामा के मुकाम पर हुई। इसलिए कि ये ख़त्म नबूवत पर हमला था, इसलिए कि ये ख़त्म नबूवत के दिफा की जंग थी। आप अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खुतबा दे रहे थे। ऐ लोगो, मदीने में कोई मर्द ना रहे हत्ता कि जंगल के दरिंदे आएं और मुझे घसीट कर ले जाएं, लिहाजा सब यमामा का रुख करो। साहबा इकराम फरमाते हैं, अगर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ना रोकते तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तलवार उठाकर खुद निकल जाते। इस जंग में 13,000 साहबा इकराम के मुकाबले में मुसल्लिमा कज़्ज़ाब के 70,000 जंगजू थे। अहले मदीना कहते हैं, ऐसी जंग ना कभी पहले लड़ी और ना बाद में लड़ी। सारी जंगों में 259 साहबा इकराम शहीद हुए, मगर इस जंग में 1200 साहबा इकराम शहीद हुए। बनु हनीफा किले के नुमा बाग, जिसका नाम हदीक़तुर रहमान था, जिसमें इतना खून बहा कि इसे हदीक़तुल मौत कहा जाने लगा, क्योंकि वहाँ घुटनों तक खून था। मुसल्लिमा कज़्ज़ाब, जो कज़्ज़ाब यमामा के लक़ब से मशहूर था, यानी यमामा का झूठा शख्स, इसकी नबूवत का फितना काफ़ी अरसे तक चलता रहा। जब इसने नबूवत का दावा किया तो इसकी उम्र 100 साल से ज़्यादा थी, और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम हज़रत अब्दुल्ला से भी बड़ा था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत के बाद कुरान मजीद नाजिल हुआ और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का पैगाम दुनिया में फैलने लगा। तो मुसल्लिमा कज़्ज़ाब अपने वफूद को लेकर आस्ताना नबवी पर हाजिर हुआ और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत की, मगर साथ ये दरख्वास्त भी कर दी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे अपना जानशीन मुकर्रर फरमा दें। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खजूर की टहनी थी। इसे उठाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मुसल्लिमा, अगर तुम खिलाफत में मुझसे ये शाख भी तलब करो तो मैं देने को तैयार नहीं। मुसल्लिमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवाब से मायूस होकर चला गया और वापस जाकर आले यमामा को यकीन दिलाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अपनी नबूवत में शरीक कर लिया है, और यमामा के लोगों को अपनी मन घड़त वही और इल्हाम के अफसाने सुनाने लगा, और कसरत से लोग इसकी नबूवत पर ईमान लाने लगे। इस तरह कौम बनु हनीफा राह हक से हटना शुरू हो गई और कमज़ोर अकीदे के लोग इसका साथ देने लगे। जब मुसल्लिमा कज़्ज़ाब का फितना अरूज पर पहुंचने लगा तो मुसल्लिमा कज़्ज़ाब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ख़त लिखा। मुसल्लिमा, रसूलुल्लाह की तरफ से मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम मालूम हो कि मैं अम्र नबूवत में आपका शरीक कार हूँ। अरब की सरजमीन में निस्फ आपकी है और निस्फ मेरी, लेकिन कुरैश की कौम ज़्यादती और नाइंसाफ़ी कर रही है। ये ख़त 2 कासिदों के ज़रिए आप तक पहुँचा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कासिदों से पूछा कि मुसल्लिमा के बारे में क्या अकीदा है। तो कासिदों ने जवाब दिया, वो हमारा सच्चा नबी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कासिदों का कत्ल जायज़ होता तो मैं तुम दोनों को कत्ल करवा देता। फिर मुसल्लिमा ने झूठी खुदसाख्ता शरीयत गढ़ना शुरू कर दी, जो लोगों की नफसानी ख्वाहिशात के मुताबिक हो, जैसे शराब हलाल कर दी, खतना हराम है, रमज़ान के रोज़े ख़त्म, फजर और इशा की नमाज माफ़ कर दी, किबले की तरफ मुँह करना ज़रूरी नहीं, वगैरह। इसके अलावा और बहुत सी खुराफात शामिल की जो इस्लाम के बिल्कुल ख़िलाफ़ थीं। झूठे लोगों के दुनियावी हैसियत भले ही खरा उरूज पर हो, मगर दीनी इज़्ज़त इन्हें कभी हासिल नहीं होती। इस तरह मुसल्लिमा कज़्ज़ाब ने इस्लामी हुकूमत पर हमले का मंसूबा बनाया। उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खलीफा थे। आपको इस फितने की खबर हो गई तो आपने एक दस्ता हज़रत उकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत शर्जील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इब्न हुस्ना को इनके खिलाफ लड़ने के लिए भेजा, मगर हज़रत उकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को शिकस्त हुई।
پھر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت شرجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مل کر حملہ کرنے کو کہا، اور حضرت خالد بن ولید یمامہ کی طرف بڑھنے لگے، جہاں مسلمہ کذاب اپنے لشکر کے ساتھ موجود تھا، اور مسلمانوں کا لشکر 13,000 پر مشتمل تھا۔ جب خالد بن ولید نے شہر کی فصیل کو گھیرے میں لیا تو مسلمہ نے صلح کی کوشش کی مگر ناکام رہا، اور خالد بن ولید نے اپنے لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا، اے لوگو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، ان کے بعد جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے وہ جھوٹا ہے، اور اس جھوٹ کے خاتمے کے لیے ہم یہاں صف آرا ہیں۔ یہ کہہ کر خالد بن ولید نے حملہ کر دیا اور مسلمہ کے لشکر کے بہت سے نامی گرامی بہادروں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ خالد بن ولید نے مسلمہ کو دوبارہ اسلام لانے کی دعوت دی مگر مسلمہ نہ مانا، اور مسلمہ اپنے لشکر کے ساتھ باغ کھڑا ہوا اور ایک قلعہ نما باغ میں پناہ لے لی۔ قلعہ بہت بڑا تھا اور اس کے دروازے بھی بہت بڑے تھے، چنانچہ مسلمہ اپنے لشکر کے ساتھ قلعے میں بند ہو گیا۔ یہ دیکھ کر حضرت برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، مجھے قلعے کے اندر پھینک دیں اور میں اندر جا کر دروازہ کھول دوں گا، مگر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع کیا۔ جب برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصرار بڑھنے لگا تو ان کو دیوار پر چڑھا دیا گیا، اور حضرت برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر جاتے ہی پہرے داروں پر ٹوٹ پڑے اور سب کو مار دینے کے بعد دروازہ کھولنے میں کامیاب ہو گئے۔ جب مسلمہ نے مسلمانوں کے لشکر کو اندر آتے دیکھا تو خاص دستوں کے ساتھ میدان میں کود پڑا۔ وہاں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اب مسلمان ہو چکا تھا، نیزے کو پوری قوت کے ساتھ مسلمہ کو دے مارا، اور نیزہ لگتے ہی مسلمہ زمین پر گر پڑا۔ قریبی ایک انصاری نے مسلمہ کا سر کاٹ کر نیزے پر چڑھا دیا۔ مسلمہ کے مرنے کی خبر سنتے ہی مسلمہ کی فوج ہمت ہار گئی۔ مسلمانوں نے بے دریغ ان کو قتل کیا۔ مسلمہ کی موت کے بعد قبیلہ بنو حنیفہ کے لوگوں نے دوبارہ اسلام قبول کیا۔ اس فتنے کے ختم ہونے پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ختم نبوت کے پہلے شہید تھے۔ جب مسلمہ کے لوگوں نے ان کو پکڑ کر مسلمہ کذاب کے سامنے پیش کیا تو مسلمہ نے کہا، محمد اللہ کے رسول ہیں؟ کہا، ہاں، محمد اللہ کے رسول ہیں۔ پھر کہا، مسلمہ اللہ کا رسول ہے؟ آپ نے کہا، میں سنتا ہی نہیں۔ مسلمہ نے ایک ہاتھ کاٹ دیا۔ پوچھا، محمد اللہ کے رسول ہیں؟ کہا، ہاں، محمد اللہ کے رسول ہیں۔ پھر کہا، مسلمہ اللہ کا رسول ہے؟ کہا، میں سنتا ہی نہیں۔ دوسرا ہاتھ کاٹ دیا، جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کروا دیے، مگر یہی کہا، محمد اللہ کے رسول ہیں۔ ٹکڑے کروا دیے مگر جھوٹی نبوت کا دعویٰ اقرار نہیں کیا۔ ٹکڑے کروا دیے مگر ختم نبوت کی حفاظت کی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔